बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। निहायत ही पुरअसरारियत के साथ अमरीकी 3 कांग्रेसमैन वापस अमरीका रवाना हो गए। बेसिकली तो पुरअसरारियत किस वजह से कह रहा हूं, क्योंकि आर्मी चीफ से उनकी मुलाकात हुई। 2 मुलाकातें हैं। एक वफ्द की सतह पे हुई जिसमें एक जबरदस्त किस्म का, आपको पता है, आईएसपीआर की तरफ से ये ऑफिशियल कहा था कि जी दो तरफा अमूर, तिजारत और इन तमाम चीजों पे बातें, जिस पे मेरा स्टांस था कि दो तरफा अमूर और तिजारत का ताल्लुक हमारे आर्मी चीफ साहब से नहीं है। तो एक वन ऑन वन मुलाकात भी हुई जो बिल्कुल भी रिपोर्ट नहीं हुई। इसी तरह रात को जाती उम्रा में मरियम नवाज साहबा से मुतलिक है कि उनसे मुलाकात हुई है उनकी, और वो भी कतन रिपोर्ट नहीं हुई। तो एक पुरसरारियत है। बेसिकली ये लोग पाकिस्तान में कोई बिजनेस स्ट्रेटजी डेवलप करने नहीं आए थे, पाकिस्तान में कोई मिनरल माइंस को देखने के लिए नहीं आए थे, ये फाइंडिंग्स लेने के लिए आए थे। इन्होंने अपनी एक रिपोर्ट मुरतब करके अमरीकी कांग्रेस में अमरीकी हुकूमत को पेश करनी है, जिसमें पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियाँ हैं, नहीं है, जो कुछ भी है। वो पाकिस्तान में जो लोकल लोग हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनके हेड्स हैं, उनसे मुलाकात करने के बाद उन्होंने वो फाइंडिंग्स देनी है, जिसकी बिना पर कांग्रेस में एक अदद बिल पेश किया गया है पाकिस्तानी आला अहदेदारों के हवाले से, कुछ सेंक्शंस के हवाले से। तो वो अपनी फाइंडिंग्स लेके बेसिकली चले गए हैं। जैज़ के कि आतिफ खान, डॉक्टर अमजद, इनसे मुलाकात हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और कुछ मैंने बताया कुछ मुलाकातें रिपोर्ट नहीं भी हैं। लेकिन बहरहाल एक पुरसरारियत के साथ ये लोग गए हैं। अब देखें उनकी फाइंडिंग्स क्या होती हैं। और चश्मे माँ रोशन दिल माशाद, ये सब कुछ हमने कहा भी है, मुलाकातें भी हुई हैं। लेकिन जो कहा जा रहा है, इस आतिफ खान साहब ने कल तस्दीक की कि अमरीकी कांग्रेस के वफद से मुलाकात के हवाले से, और उन्होंने कहा डॉक्टर अमजद भी मुलाकात में मौजूद थे। मेरे इल्म में ये बात थी कि बैरिस्टर गौहर और उमर अयूब को बुलाया गया था, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि दोनों रहनुमाओं को दावत मिली थी या नहीं मिली थी। तो इस दावतनामे मिली थी या नहीं मिली थी, इसकी तस्दीक रात को ना कर दीजिए हमारे हामिद रजा साहब ने। और हामिद साहब, आपको पता है, साहबजादा हामिद रजा सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हैं। उन्होंने कहा जी हाँ, अमरीकी वक्त से मुलाकात का दावतनामा मिला था, लेकिन इतना शॉर्ट स्पैन था, 2 घंटे का वक्त था, क्योंकि आमिर डोगर साहब उस वक्त मुल्तान में थे और बैरिस्टर गौहर साहब उस वक्त पेशावर में थे, तो इतने शॉर्ट स्पैन के अंदर आ नहीं सकते। तो इस बात की तस्दीक, क्योंकि मैं आमिद साहबजादा हामिद रजा साहब की गुफ्तगू को थोड़ा वजन ज़रूर देता हूँ, क्योंकि वो सच बोलते हैं, वो दंगे की चोट पर बोलते हैं, तो ये चीज़ तो है। तो भाई वो मुलाकात हुई नहीं हुई, बड़े मैं यूट्यूबर्स वगैरह को सुन रहा हूँ, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को, भाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ी कोशिश करनी चाहिए थी, क्योंकि जो डायस्पोरा है ना अमेरिका में, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रिलेटेड है, उन्होंने इसको अपनी कामयाबी बहुत बड़ा तस्वर की थी। 3 कांग्रेसमैन आ रहे हैं। भाई पहली बात तो ये, कांग्रेसमैन को मुलाकातों के जरिए क्या सब कुछ पता नहीं चल रहा या सब कुछ मालूम नहीं है? तो मेरा ख्याल है यार, उनको इतना बच्चा ना समझें, उनकी पूरी इंटेलिजेंस है इधर, वो तमाम चीज़ों को पाकिस्तान के हवाले से जानते हैं। अगर रिपोर्ट उन्होंने देनी है तो वो रिपोर्ट देंगे, अगर रिपोर्ट उन्होंने नेगेटिव देनी है तो तब भी देंगे। तो बहरहाल मैंने बोला अभी बहुत सी पुरस्कारियत है, लेट्स सी ये इनकी क्या रिपोर्ट होती है। वो रिपोर्ट ज़रूर मेरे और आपके सामने ज़रूर आएगी। इससे रिलेट करूं जी आज के दिन के हवाले से, डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। 6 वकला की टीम, जिसमें सलमान अकरम राजा साहब, जिसमें बैरिस्टर गौहर साहब, और जिसमें नईम हैदर पंचोबा साहब और दीगर वकला की तो आज मुलाकात है, मंगल है ना। तो साथ साथ आपको ये भी कंफर्म कर दूं कि आज इमरान खान साहब की फैमिली से भी मुलाकात कंफर्म है, क्योंकि सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं कि इसका नाम किसी लिस्ट में नहीं देना। आज उनकी मीटिंग फैमिली के साथ होनी है, जिसमें अलीमा खान साहबा, नौरीन खानम, उज़मा खानम, कासिम जमान इंशाल्लाह इमरान खान साहब से मिलेंगे। तो मैंने कहा कि इन तमाम पुरस्कारियत के साथ ये मुलाकात बड़ा मैटर करेगी अगर ये हो गई तो, क्योंकि रात से खबरें बड़ी ज़्यादा है कि भाई कोई मार्च पास्ट किया गया है पुलिस की तरफ से, कोई पेट्रोलिंग शट्रोलिंग की गई है, और आज सेशन अदालत में इमरान खान साहब को पेश किया जा सकता है। क्योंकि 2 दिन पहले जब मैंने आपको खबर दी थी ना, तो वो जज ने कहा था कि स्पेशल कमांडोज रिक्वायर्ड है, सॉरी सुप्रीडेंट जेल ने कहा था स्पेशल कमांडोज रिक्वायर्ड है कि इमरान खान साहब को आज सेशन कोर्ट के अंदर पेश करना है। खैर वो तो खैर पेश नहीं करना उन्होंने, करना तो उनकी बहनों से पहले मुलाकात तक आ जाए, अगर इतने खुलेआम करना हो तो। बहरहाल पीटीआई के जो हल्के हैं वो ये कह रहे हैं कि जनाब अच्छी खासी तैयारी है इस सिलसिले में। बहरहाल मेरा इस चीज़ पे कोई यकीन नहीं, ये खबरें हैं, महज अफवाहें हैं। ये क्यों हो रहा है, खैर ये भी एक टीजर और टेस्टर ही होता है। बहरहाल यहाँ ये चीज़ें चल रही हैं। आगे आपके साथ कुछ और चीज़ें शेयर कर रही है जी। कल ना कुछ खबरें ऐसी थी जो कहीं ना कहीं मीडिया पे उस तरीके से रिपोर्ट नहीं हुई। जैसे बैरिस्टर गौहर साहब का कल इंटरव्यू चल रहा था जी समा पे,
اور وہ بڑا مایوس اور بہت جسے کہتے ہیں نا محتاط بھی نظر آ رہے تھے۔ انہیں کا راستہ نکالنا چاہیے جی، اور نہ صرف راستہ نکالنا چاہیے بلکہ اب تک راستہ نکل نہیں رہا۔ ہم نے پوری کوشش کی ہے، عمران خان صاحب نے بھی آخری ملاقات میں ہی کہا ہے کہ ملک کی خاطر مذاکرات کا دروازہ کبھی بند نہیں ہونا چاہیے۔ یہ تمام چیزیں نا بڑے کہنا بڑے مایوس کن سی ان کی سٹیٹمنٹ ان کی جانب سے آ رہی تھی، جس کی بنا پر ایسا لگ رہا تھا جیسے پاکستان تحریک انصاف کچھ مرے جا رہی ہے ملاقات کرنے کے حوالے سے۔ حالانکہ انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ 9 مئی پر کمیشن بنایا جائے، جو ذمہ دار ہوگا اس کو سزا دی جائے، اسٹیبلشمنٹ ایک دفعہ ٹیبل پر بیٹھ کر بات کرے، کوئی ذمہ دار ہے کون نہیں، پھر بھی کوئی حل نکلے گا۔ یعنی ان کے بڑے جملے بڑے مایوسانہ ٹائپ کے تھے، جس کی بنا پہ ایک امپیکٹ ضرور کریٹ ہو رہا ہے کہ جیسے پاکستان تحریک صاحب بہت زیادہ ڈیسپریٹ ہوئی ہے۔ اچھا جی، کیونکہ عمران خان صاحب کا 3 اپریل سے ٹویٹر اکاؤنٹ بند ہے، کیونکہ بھائی علیمہ خان صاحب سے ملاقات ہی نہیں ہے، تو کیسے پتا چلے گا جی اندر کی پوزیشن کیا ہے؟ بہت سی سٹوریز ان کو ون سائیڈڈ ضرور چل رہی ہیں۔ تو اور عام خبروں میں یہ ایک بڑی خبر ہے کہ جی جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب جو قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، ان کا معاملہ ٹل چکا ہے۔ وہ ابھی فی الحال مستقبل قریب میں مستقل چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نہیں بننے جا رہے ہیں، اور چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کہہ لیں، جی ہاں انہوں نے اس کو کنڈیشن کر دیا۔ ایک تو 17 تاریخ کو ہے ہی ہے نا وہ 5 اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی درخواست، جس میں محسن اختر کیانی صاحب مین آدمی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ بار بھی اس میں شامل ہے، اس میں پاکستان تحریک انصاف بھی شامل ہے کہ بھائی یہ سینیورٹی اور یہ پوسٹنگ اور ٹرانسفر کا معاملہ تو حل کیا جائے۔ وہ 17 تاریخ کو سماعت ہے، اور 18 تاریخ کو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس تھا، تو 18 تاریخ کو جس میں کہا جا رہا ہے کہ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کو مستقل اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنانا ہے، تو سر وہ ختم ہو گیا معاملہ۔ رات کو سپریم کورٹ کی طرف سے جو نوٹیفیکیشن جاری ہوئے ہیں اس کے مطابق جناب کہ 18 تاریخ کو جو اجلاس ہے نا، اس کا یہ ہے ہی نہیں ایجنڈا، اس کا صرف اور صرف ایجنڈا یہ ہے کہ جو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس جو ہے نا، اس میں مزید 2 نام آئینی بینچ کے، مزید 2 نام آئینی بینچ میں ان ججز پر غور ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا ذکر نہیں ہے، تو ایجنڈا ہے ہی نہیں 18 تاریخ کو۔ اس کے ساتھ ساتھ 2 اور جوڈیشل کمیشن کی تاریخیں اناؤنس کر دی ہیں، وہ ہے 2 مئی، جس میں سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، پشاور اور بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ڈیسائیڈ ہوں گے۔ یعنی یہاں پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو کنفرمیشن کا معاملہ پینڈنگ ہے۔ تو جب تک 5 اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی درخواست کا فیصلہ نہیں آتا، جس میں سینیورٹی سے لے کے اوتھ ٹیکنگ سے لے کے ٹرانسفر، جو سندھ ہائی کورٹ سے ہوئے ہیں، جو بلوچستان ہائی کورٹ سے ہوئے ہیں، جو لاہور ہائی کورٹ سے جسٹس ڈوگر کی شکل میں ہوئے ہیں، جب تک ان کا فیصلہ نہیں آئے گا بات آگے نہیں بڑھ سکتی۔ تو فی الحال ڈوگر صاحب کا معاملہ مشکل کے اندر۔ ادھر عمران خان صاحب کے جیسے کہتے ہیں نا سب سے بڑے ناقد نجم سیٹھی صاحب، ان کا ماننا یہ ہے کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ عمران خان جیل سے باہر آ کر بھی معافی مانگے۔ جیل کے اندر تو معافی مانگنا بہت دور کی بات، باہر آ کر بھی معافی مانگے، انہوں نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ عمران خان تو بس اتنا کہتا ہے کہ انتقام نہیں لوں گا، لیکن اس کی اس بات پر بھی یقین کوئی نہیں کر رہا۔ عمران خان کی رہائی کے لیے بہت بڑی ڈیل کرنا پڑے گی۔ اب یہ ڈیل کے محرکات کیا ہوں گے، نو باڈی نوز، لیکن بہرحال ان کی چڑیا کو میں بہت حد تک جیسے کہتے ہیں نا میں 60-40 کا اگر میں ان کو ذرا بریکٹ کے اندر رکھوں تو نجم سیٹھی صاحب بہت سی انفارمیشنز کی بنا پر کر رہے ہیں۔ تو جو یہ کہہ رہے ہیں کہ بیرسٹر گوہر صاحب کی شکل میں ان لہجوں میں گفتگو کر رہے ہیں کہ ہم بات کوشش کر رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، نہیں، اور نجم سیٹھی صاحب کے یقین سے ہی میرا خیال ہے تھوڑا سا اگر کرکس نکال لینا تو اس کو بہت سی باتیں سمجھ آ جائیں گی، مجھے ایسا لگتا ہے۔ باقی آپ فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔